علماء الفقيه حضرت بحشو امام ابو حنیفہ راغے امت مجاہد ضرورت بحشو عبداللہ بن مبارک راغے امت اللہ المتقی ضرورت بحشو جنید بغدادی راغے امت احمد ضرورت بحشو امام مالک راغے امت رحمت ضرورت بحشو نوجدی قائم الثانی راغے امت پیشوا عبداللہ ضرورت بحشو نشاول اللہ راغے امت لہجت الاسلام ضرورت بحشو نوالا قاسم نصری راغے امت نبی الرحمن ضرورت بحشو نشاول محمود الدیا فضلی راغے امت نشاول حدیث ضرورت بحشو نحسین احمد احمدی راغے امت الدعوت والتبلیغ ضرورت بحشو مولانا الیاس سبحان الله سبحان الله. لكم شاعر واي مجلس عالمان بصر درشي مجلس عالمان بصر درشي كسبان ويابد سهرا और सड़े चुप बने लग जायम सड़े न दे हाली न कर दे गोया जतमन मुसलमानों और ये खबर है कि निश्चय मुश्किल अल्लाह जिन जलाल और जिन साथ मुख्तार जने और दुनिया की तरह से बार जरिए मौजूद है और हर असल पर असर कौन की वाई की जरूरत आपको कदर श्रद्धा से वैसी कोलमान ने अंबिया वारसान बनो कोलमान ने तर्जुमे और तफसीर न बनो कोलमान ने औलिया बनो तदीक दावलमा पाते निशिन का दुनिया में पाते निशिन हमारा से तुमको नबी सैयद आलम वल आजम इमाम अल अंबिया इमाम अल मुरसलीन महबूब रब्बिल आलमीन सैयद अल कौनैन हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ला तक़ूमु अस्साअतु हत्ता ला युक़ालु फिल अर्दि अल्लाह बल्ले आलिम शान बयानी और फरमाए तौफीक़ वाहिद अशद अल शैतान मिन अल्फ आबिद बल्ले के इरशाद फरमाए कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बन लहु वला तकुन खामिसा फतहले या आलिम जोशा या तालिब जोशा या खबर होने जिनके जोशा या वसर मोहब्बत तुमके जोशा इन सब को जोड़ेगा हलाक سبحان الله. देर शादी का पत्र सजनों को साफुली को जुड़ेगी सीधे कर जुड़े बड़ा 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 मौसम मोहब्बत तुमकी जोशु और दूसरी क्लास और तू और दूसरी को कलमान अकबल कदम की तू लड़ना इस्लाम माशरा को या मुख्तलिफ माशरों को सी सफल बैंडराशर साफमो वार दासी उलमा और मोहब्बत को वल पकादी दासी उलमा और मोहब्बत को वल पकादी बस्ते नूर द बोझ ने हिजरत को वल पकादी زيت طول يوليش بتكبير تكبير عليه السلام قال إنه رابور شيء همت والفقادي قال إنه رابور شيء همت والفقادي أمين وما علينا الغلام